किताब अश्तुमी। बेचार, गोशदार और जिंदगमान। किताब मुकद्दस आवारें वानगी। दुनियाए साचिश तो बनी आदम बाबता हावंदे कुताकारी। किताब अश्तुमी। पाके हरवाए कुताकारी। ब्रातो गुहारा शुमा जाने के हावन दे गुं पाके हरवाहा चिवड़े स्यादी पित ए दरा हमा पाके हरवाहानी बाबता जानगे जोहत कने के ही चिवड़ा उच्छूनो कदी बुत्तगा। अवलियक्स ईसा मसीह महाजमा नारवग 2000 साल सारी ईसा मसीह चाहाजमाना जमीना अतकगत आचा हावंदे नेमगा हावंदे असल पज्जारे शूंदातिया अतकगत बीदे ईसा मसीहा माँ जिंदग नबे माचा हावंदा दूर बुत्तगते ईसा मसीहा मारा हावंदे ग्वरा बरगा हतकगत नाशरकारा ईसा मसीहारा सलेबा द्रंजित भले रूचिया पद आ दुबर जिंदग बुत बाजे मर्दमा ईसा मसीह दिस्तगत चरेशा आइये शागिर्द हम अवारिता ईसा मसीह चवती नोदर बरा गुश्तगत के वादे रूल कुद्स पर शुमा नाजिल भी गुड़ा शुमा तमर दुबे शुमा जमीने तहा रवे ओ मर्दमा मनी बाबता सरपदी दये ईसा मसीहा महाजमाना बरग बुद्ध हमी वड़ा यक रूची आवातर कहत। अक्स दूमी पाके हरवाए वातरी ईसा मसीह आजमाना रवगा पद दह रोच रंद ईसा मसीह मन्नोगिर या लोगिया मुच बुत्ता के तुपाने तवारत मर्दमा यक आसी शाहमी हम दिस्तगत के हमी शाहम रुदान ओ यक किए सरा उश्तात लोगे द्रुआई मर्दुम ईसा मसीह कौले पदा आवन दे रूहा बापूर बुद्धा आहा दरी जुबाना गप जत ए हमारी बरकतत। अक्स सेमी पत्र से नामदारी ईसा मसीह नौदर बर इसराइल शहर यरूशलेमा साड़ियता सरजमी दुनिया हा च मर्दुम यरूशलेमा अतकगता वादी ईसा मसीह नौदर बरा आवन दे पाके हरवा रस्तगत गुड़ा ईशा मर्दुमा गु हमावानी जुबाना गप कुर्त नौदर बरा मर्दुमाना ईसा मसीह बाबता सरपदी दात के हा मिरी ओ पदा जिंदग भी पत्रसा उश्ता तो गोश्त के शुमा हरची गेंदे ओ इश्कने ई दुरुस्त रूल खुद से मिन्नता हा शुमा दुरुस्त हरची के हमावती गुनाह दूर बेबे के चरेशा हावंद नवश भी ईसा मसीह नामा बपतिस्मा बेगिरित के शुमे गुनाह पहल कनक बंत ओ शुमा हूं रूल खुद से गिप्त कने बाजा पत्र से गप भावर बुत्ता ओ ईशा बपतिस्मा दयक बुत के ईशानी सरजमा पहली कनक बुत ईशा हूं पाके हरवाए शाहम दिस्त ओ आ ईसा मसीह रंदगीर बुत्ता। अक्स चारुमी कैलिसिया कहूल अरकसा के हावंदे रू रस्तगत आ दुरुस्त चु यक कहूलिया यक जाबुत्ता ईशानी मुच्चियारा कैलिसिया गुशक भी ईशावती मालो मड्डी बहरो बां कुर्ता ओ मर्दुमानी कुमक्किश कुर्त अमुक रोज ईशा हावंदे तोसीपो दुआ कुर्त नौदर बरा ईशाना ईसा मसीह बाबता सरपदी दात ईशा बस
नानो शीर वार्तगत ईसा मसीह वती मन्नुगेरा हंचू उकुम कनगे उकुम दातगत अगामा ईसा मसीहे मन्नुगिरिया कनग लूटें गुड़ा मारा हंचू कनगिए हमें कप्पे नान के ईसा मसीह याता गीजी के मैं गुनाहानी पुजदरा आ वतारा खुशी शीरग ईसा मसीह हूने याता गीजी के मैं गुनाहानी शूदगा रीचक बुद्धगा अक्स पंचुमी लंगे पेंडो के जोड़ बुअग यार रोचे पत्रसो यूहन्ना हावंदे लोगा इबादत कनगा हाथा के हावंदे लोगे दीमा यक पेंडो की के दायम निंदो कत भले आया हिजबर गश्त न कुर्त आया चा पेत्रसो यूहन्ना पिंडग लूटेत पेत्रसा ग्वश्त के गूं जर्रो माल नीसते अर्ची के हस्त तरा दिया तोनू ईसा मसीह नामा पादा ओ बिगड़त पेत्रस ई मर्दुम के पाद कुर्त हमी दमाना ई मर्दे पाद ओ कूंड शरबुता आई चा रूहुल कुदसा जोड़ बुत ओ आया ईसा मसीह सरा ईमान आवत आया चा जर्रा दुसरी शर्तरें दादी रस्तगत अनाज कनानो हावंदे सेपतो सना कनाना दीपा हावंदे लोगा शुत अक्स शशुमी पत्रसो द्रोग बंदे जाल अनन्याओ आये लोग सपीरहा वती जमीने टुक्कुर बहा कुर्तगत इशा सर्जमी जर कैलिसियाओ हावंदा नदर कनगे पेगिर कुर्तगत पदा इशा चा हमी जर्रा कम्मी पवता हीर कुर्त अनन्या जर्रानी यक बहरी पेत्रसादात बले आया पत्रसारा गोश्त के सरजमी जर हमेशा पेत्रसांत के ही द्रोग बंदगाएं पेत्रस अनन्या गोश्त के तोचा मर्दुमाना बल्कि हावंदे ग्वरा द्रोग बस्तग अमी दमाना अनन्या कब तो मुर्त चीजी मर्दुमा आई जून डन्ना बुर्तो कबर कुर्त कमी दीरा रंद सपीराहत आया नजान तगत के अनन्या गुमा ची बुतग सपीरा जर्रानी बाबता हूं द्रोग बस्त ई हम अमा दमाना कब तो मुर्त ओ इशियारा हम आये मर्दे ग्वरा कल कनक बुत भ्रातो गुहारा मैं दिला जर्रो माले इर्स मबी ओ हमें इर्स मारा बदयानत कन मारा गु कस्सा द्रूग बंदगी नहीं ओ चाहावंदा माद्रूग बस्त हम नकना अक्स अफ्तुमी एस्तेफने से शहादत एस्तेफनेस कलीसियाए यक पेशों कियात इशे नीजगारानी कुमक कुर्तगत आईगू नतुरसिया ईसा मसीह सरपदिया हर कसी गुरा दात हमीशी पुजदरा यहूदी गू इशिया जहरता यहूदियां एस्तेफनेसारा आमिद गिसा बोर्तो आये सरा द्रोगे बहुताम बस्त एस्तेफनेस भले नतुरसे परचा के हावन दे पाकी रू गू हमायाहत एस्तेफनेसा ईशाना ग्वश्त के शुमा ईसा मसीह के हावन दे नेमगा हत कग शुमा कुश्त मना हम बेकुशित यहूदी चरीशी सक जहर बुद्धा आई इशियारा गिर्रा कनान चा शहरा डन्ना बोर्तो सिंगसार कुत पदा कुश्त यहूदियां वती गुद यक वर्नाए के नामे पौलुसा आई पादानी किर्रा हीर कुर्ता एस्तेफनसा गुड्डी साहा ईसा मसीह हावंदा दुआ कुर्त के मनी रूहा कश ओ ईशा पहल बिका हावंदे हरवा यक मसीया इजबर यला नका दा गुड्डी साहा आई हमरा बित अक्स
اشتمی ایتھوپیائے مسافر پیلپس سامریا شت و مردمانہ عیسیٰ مسیح بابتا سرپدیدات بازا اشکر تو ایمان آورت آوندا پیلپسارا گوشت کہ ویرانی جائے آہگا بیا ایتھوپیائے یک گیا بھی مردی ہمی راہا باز بوان اما جاہا سر بودتان آوتی اولا کا سوار ہاون دے کلاما وانگاہت ای کتابا انچی مردی بابتا داتگت کہ آ درائیں مردمانی درد و رنجاں وتی کوپگا کند بلے امی ایتھوپی مردے ای حبر پہمگا نہت پاکیں ارواحا پیلپسارا امیشیے گورا روگے پریاد کت پیلپسا ہی مردارا کلام وانگا دست او پیلپسا گوشت کہ ہی گپ عیسیٰ مسیح بابتا گوشک بودتگاں کہ آ دنیا دیم دیگ بودتا ایتھوپی مردہ گوشت کہ من ہوں عیسیٰ مسیح رندگیریا کنگ لوٹاں وحدی روگا ہتاں پیلپسا دست کہ آپ و ہستیں منا کہیں کہ ایشیا بپتسمہ دات کاں پیلپسا ہمیں ایتھوپیا بپتسمہ دات آپا وشی وتی ملکا واتر شد ای رنگا عیسیٰ مسیح حال درائیں جاہا سر بوانت عکس نہومی پترس نیم وابی یر روچی پترس وتی لوگے سرا دعا کنگاہت کہ ہوداں ہاون دے نیمگا چا یک روبائی ہت یک مزنی چادری چا ہازمانا ایر کبت ای چادرا بازیں تہرانی سہدار گونتاں پترس گج نگت یت تواری ہت کہ پترس پادا بکش بوار ای سہدار کہ پترسا دستاں یہودی شریعت پداں ناپاکتاں پترسا گوشت کہ ہجبر نا منی آوند ماں ہجبر ناپاکیں چیز نوار تگ گوڑا دگے یک تواری ہت کہ ہچ چیزا ناپاک مگوش کہ ہرچی ہاوندا شرکر تگ آ ناپاک چون بیت ہمیں روباہا پترسارا سیر اندان چارت او ہمیں چادر واتر آزمان نیمگا شد عکس دہومی پترسو رومی افسر انچو کے پترسا دعا ہلاس کرت گڑا سے مردم امائی شوازا اودا سر بودتا آ دگے یک شہریا چا ہتک گیتا اشانا کورنیلیس نامی مردیا دیم داتگت کورنیلیس یک رومی افسریت کہ ہاوندا وتی مزنیا پیش دارگ لوٹگاہت کورنیلیس ہاوندے یک فرشتیا دستگت فرشتہ آیارا پترسے سوج داتگت یہودی چوکے رومیاں ناپاک پہمنت ہاوندا ہما روبائے تہا پیش داشتگت کہ ہچ مردم و چیز ہچ ذات ناپاک نہیں پترس گو ہمیں مردما رومیے لوگا شد کورنیلیسا پترسارا سجدہ کنگے جوہد کرت پترس آیارا گوشت کہ پادا من و یک مردمیاں تو منا پرچا توار کرتگ کورنیلیسا اما پرشتہ حبر ہاورتا پترسا آیارا عیسیٰ مسیح بابتا گوشت کہ آیا مردمانا ہاون دے دیدار کنائیں تگ کورنیلیسو آئیے کہولا عیسیٰ مسیح سرا ایمان آورتو ایشاں ہاون دے روح القدس نازل بود ہاوندا گوں ہر کسا مہریں آتوری ہر کس بی ہر رنگ و ہر قبیلہ بی ہاوند لوٹی کہ درائیں مردم آئیے حقیقی زہگے باروا پگر بکنا او آئیے کارداریا بکنا
عکس 11 پطرس ما زندانہ. ہیرودیس بادشاہ یروشلم کلیسا سخ باز سزاوار کرتگیتا. آیا عیسیٰ مسیح نو دربر یعقوبارا کشتو پطرسارا زندانہ بندی کرت. یک شپی پطرس کے زندانہ وقتگت آیارا 2 سپاہیاں ما سانکلاں گوں بست. اناگتا ہاون دے پرشتہ پدر بوتاں او سرجمی زندان رجنا بود. پرشتہ پطرسا پات کرت او گوشت کہ پادا او گوماں بیا. ہمیں دمانا پطرسے سانکل پچ بوتاں او ہا پرشتہ پشتا شد او زندانا ڈن درتک. زندان دب وط سرا وط پچ بو کسا اشانہ ندیست او ہما پرشتہ ہم گار بود. عکس 12 پطرسو آئیے ہمراہ. ہمار اوچاں کے پطرس زندان آہت گڑا بازی سنگتیا پرائی دعا کرتگت. وحدیا در کبت گڑا ہما گوں کے آئی ہمراہ تاں آ یکجا شتاں. پطرسا دروازگا توار جت او کارداریت بلے آیا کے پطرسے توار ہش کرت. آئی ہمراہانی حال دیا گا شد کہ پطرس دروازگے دپائیں. ایشان گوشت کہ تو گنوک بودتگے. وادی ایشان چا دریگا چارے درست ایران بودتاں کہ پطرس ایشان گوشت کہ ہاوندا چون آیارا چا زندانا در کرتگ. ہاوند وتی کلیسیے دعاہاں اللہ ما گوش دارید. عیسیٰ مسیح گوشت کے ہر جا کے منی نام گرگ بھی من اماوانی نیاما باں. انچو کے ہاوندے ہروا چا بندہ تا کلیسیے گوما بودتگ ہمی وڑا ہاوندے ہروا عیسیٰ مسیح منو گرانی تہا ہوں ہست بھی. دلگوش منی براتو گہاراں درائیں دنیا ہارا ایک کلو دیگ بودتگ کہ عیسیٰ مسیح مارا میں گناہ مرگا چا آجو کنگا ہتکگ. چا پولسے ویلا ما دست کنا کہ ہی چوڑا بودتگ. عکس 13 پولسے شاہدی. پولس یک یہودی پیشوں کیت کہ عیسیٰ مسیح کلیسیے مردمانہ سزائی داد. آ سخت اشانہ بیزار کرتگت. آئی استپنے سے مرگ ہوں دستگت. آئی بازی مردمی آرا کشگے بیہار داتگت. یر روچی عیسیٰ مسیح رندگیریانہ سزا دیا گا آ دمشق کے شہرا شد. وحدی آ راہ روگاہت گڑا ہازمانا یک بلائیں رجنائی رجنا بود او پولس زمینہ کپ. چاہ ہازمانا یک تواری حد کے پولس تو منا پرچا رنجین تگ. پولس جست گپت تو زنا کہے توار حد کہ من عیسیٰ مسیحاں کہ تو منا رنجین تگ. پولس امراہاں ہم ای توار اشکر تگت بھلے کس آئیارا ندیست. وادی آچا زمین پادت گڑا آئی اچھی میم نہ کرت آ کور بودتگت. آئی امراہاں آئیے دست گپتو دمشقا آورت. عکس 14 کوریں پولسو اننیا. پولسا سیرو چا اچھی ندیست. آیا اچھی نوارت. آوندا یک مردی پولسے گورا روان داد. ہمیں نو دربر نام اننیاہت. اننیاہ زانتگت آ ایمانداراں رنجینیت. آ پولسے گورا شد او گوشت کہ پولس راہ گوں عیسیٰ مسیح دوچار بودتگ.
amaya mana taigora rawanda tag danke to beginde o iman biare ananniyaha wati dast Paulose sara ir kort o aya ama damana gendag bendat kort Paulosa havande rojna distagat aya shot baptisma zort danke arkas sahi bibi ke aya iman aurtag nu kalisiya e ir janage jaha aya mardumana Isa Masihe babata sarpadi dat Aks 15 Pauloso Barnabase वास्ता दुआ Pauloso आये दोस्त Barnabas Antakiae Kalisia sarpadia shota Yarruchi Wadi Kalisiae Kamash Ruchak Dashtago Dua Kanagaha Pake Harwa Gun Isha Ham Kalam bi E Karampa Pauloso Barnabasa Bulutet Manawana Pamishka Lutaren tag Havan Isha Hama Mardumani Gwara Deem Deagahat Ke Isha Isa Masihe babata Ichi Naish Kurtag Kalisiae Kamasha Pauloso Barnabase Sara Dast Ir Koto Parishtaha Paha Dua Kurt Pada Pauloso Barnabas Duro Darin Damaga Hami Hayalani Sarkanaga Deem Dayag Butta Anchuke Havande Marduma Kanag Looted A Havande Marduma Pa Havande Sarpadiya Danno Dara Deem Dayag Buttageta Anchuke Isa Masiha Gushtagat Drai Dunyaha Injile Sarpadiya Talan Bekanet Aks 16 Paulos Isa Masihe sarpadiya talan kant Pauloso Barnabas bazin shahran shotan Isha Isa Masihe ibadat jahun jur kurtan Isha dis ovati sarpadi hami ranga dat ke Yahudi hai havando me peto piro gichin kurtagan O ishana या कौमी जूड़ कुर्तगत आया मारा बाजी पैगंबरो आलिम हूं दातगत हमें दुरुस्ता यक मर्दुमी ये बयान कुर्तगत के आ में गुनाहानी आप कनगा कहत आ मर्दुम उदावन ईसा मसीह वादे ईसा मसीह हतकगत गुड़ा यहूदियां आ पज्जा ने आउर्त पर्चा के ईशा आई सरपदी नदिस्तगाव नवांतगत ईसा मसीहा हेच रंगे गुना न कुर्तगत भले आयारा हंगता कुशकबुत भले आवंदा पदा आयारा जिंदा कुर्त ओ आ पदा इजबर नमीरित हर कस ईसा मसीहा के मन्नी आई गूं हावंदा तचकिया स्यादी भी हर कस के रास्तिया नमन्नी ओ मस्करा का आगार o biguabi chizi yahudiyan Paulose gappana pahimana ort iranga dege bazin kalisiyai jud kanak but aks abdahumi Paulose nemuabi chizi ruchan pad Paulus drai kalisiyan gun gendonenda shod ao aye sangat बतूनिया मुल्का रवगो इलाक दियग लूट गाए था भले ईसा मसीह हरवाहा इशाना दाश्त ओ इशा नजांत के नू कुजा रवगियंत या रूचिया शपा पोलोसा यक चादरी दिस्त के यक मकदिनी मर्दुमी इशानी 10 मंदिया ईल कनगाहत के मकदीनिया ब्याए ओ में कुमक्का बिकनित ई वहदा पौलुस सरपद बुत्तगा के आवन इशा मकदूनिया रवान दियग लूटी हरकस के ईसा मसीह रंदगिरिया कनग लूटी आवन आवानी कुमक्का कंत आवंद बरी बरी
ہنچے نیم وابیا کمکا مارا سرپدی دند بلے لس دروشما ہاوند وتی کلام کمکا مارا سرپدی دند. عکس 18 پولسو سلاسے توپان. پولسا وتی امرا سلاس زورتو زرے دست مقدونیہ شد. ہدا ایشا مردم عیسیٰ مسیح بابتا سرپدی داتا. چیزی مردما ایمان آورتو گیشتر چریشاں نالان بود. ایشا پولسو سیلس جتو زندانہ بندی کرتا. ایشپا ایشاں ہاون دے توصیب کرتو دعا لوٹید. گوڑا یک مزنی زمین چنڈی بوتو دروازگ پچ بوتا. ایشانی سانکل پرشتاں اوہی زندان بندی گیا چا تت کو شتا. دروگا سک حیران بود او ایشی ذمہ دار آیا وطارا لیکت. او وطارا آیا کشت او جیڑت. پولسو آیا را گوانک جت کہ وطارا مکش من تنیا نتت کگاں. دروگا چراغی لوٹارین او ایشانا گوشت کہ من چون بکنا. پولسا آیا را گوشت کہ تو ہاوند عیسیٰ مسیح سرا ایمان بیار تئی درائیں کار وط شرباں. پمشکاں ہمی دروگا او آئیے لوگے مردماں ایمان آورد. عکس 19 پولسو نزانتیں ہاون دے قربانی جا. ایتینی شہر مردماں بعضیں ہاوندانی عبادت کرتگت. ایتینی مردماں لوٹت کے بزانا باریں پولس چی سرپدی دات کاں. پولسا ایشانا گوشت کہ من زانا کہ شما بعضیں اداہانی عبادتا کنے. وحدی من شمے شہرا شتو اتکاں گوڑا من بعضیں قربانی جا دیست کہ اودا نبشتہ ہت نزان تگیں ہاون دے ناما. من شمارا ہما ہاون دے سرپدی دیگات کگاں کہ شما زانگی لوٹے. پولسا ایشانا ہاون دے بابتا گوشت کہ آئی دنیا ہر چیز جوڑ کرتگ. آئی ایشانا گوشت کہ آون سہر و طلا و نگرہانی جوڑ کنو کی دیوتائی نہت بلکہ زندگی ہاون دی. پولس ایشانا ہاون عیسیٰ مسیح بابتا ہم گوشت کہ آچا مردگاں زندگ بودتگ. چیزی مردماں پولس سرا کندت و چرکت بلے گیشترا آئیے سرا باور بو او ایشان دائمی زند رست. عیسیٰ مسیح کمک کا ماہوں حقیقی ہاوندا زانت کنے کہ آئی بابتا تنیا ماں اچھی نزانا. عکس 20 پولس ماں حامد کسا. پولس کرنت سے شہرا شد. کرنت سے مردم سکے ناشرتاں ہوداں یہودیاں پولس سک باز رنجی کرتگت. یر روچی ہاون عیسیٰ مسیح آیا را گوشت کہ مترس امتا دور مدے من گونتو گونا کس طرح چی کرت نکاں. پولس کرنت سا نشت او بازی مردمیا آئیے کلو انچا ایمان آورد. بلے یک روچی یہودیاں پولس گپتو حامد گسا ہاورد. ایشاں ہائیے سرا دروگیں ہیل بریے بہتام بستگت. حاکمہ ایشانی گپ گوش نداشتاں او درستانا چا بانا ڈن در کو. گڑا کرنت سے ناشراں اودے عالم و بزرگ جتو کشتاں. پولس چودہ بید نقصہ در کپگا سوبین بود. آوند مارا
हमी जहां हूं गप कनगे जोरो आटी गदात कुत का। अक्स बिस्तो यकुमी सिपाहियां पौलुस चा यहूदियां रक्केंद। पौलुस ईदगे मुल्कानी कलीसियां हम शुत चिजी मर्दुमा पौलुस आरा यरूशलेम में रवगा हूं नेश्तगत ईशा जानत के यहूदी आयारा कुशा भले पौलुस आगोश्त के मन हावंद ईसा मसीह नामा ऊदा मरगा हूं तैयारा। वहदी पौलुस यरूशलेमा के हद यहूदी मर्दुम इशिये इलापिता ईशा पौलुस मा दम का कुशगे जोहद कुर्त भले चिजी रूमी सिपाहियां आइये जान रखें। पौलुसा मर्दुमाना गुश्त के चूं हावंद ईसा मसीह मन्नू गिरी बिकने भले ए मर्दुमा बस हमी गोश्त के बाज बुत नु इशिया बेकुशे भले सिपाहियां पौलुसे रक्की नगा पलाचारिया आयारा जिंदाना बंदी जूड़ कुत। अक्स बिस्तो दूमी पौलुसे बादशाहानी दीमा शाहिदी। पौलुस दा 2 साला जिंदाना बंदी कनक बुत्तगा यहूदी तनिया आई कुशगे चक पदानता। ईसा मसीह पौलुसे ग्वराहत ओ गोश्त के मतुर्स तरा मन रूमा हम शाहिदी कनक परमा। पौलुसा रूमियानी बादशाह अग्रिपाए दीमा आरग बुत आई दिला तुर्स निस्तत। पौलुसा मजन मर्दिया बादशाह ओ बानुकारा हावन ईसा मसीह बाबता सरपदिया गोश्त के मना ईसा मसीह बाबता सरपदी दियगा गिची कनक बुत्ता। बादशाह अग्रपा हम ईसा मसीह सरा ईमान आउर्त अग्रपाहा जानतगत पौलुसा हिच मयार पिर नीस भले आई यला कनगा आइये दस्ता नहत। बादशाह पौलुसा ग्वश्त के तरा रोमा रवगियन आ बादशाह दसबंदी बिका पर्चा के हरची हमा ये दस्ताएं। अक्स बिस्तो सेमी बूजीगे तबाई सिपाहियां हीदगे जिंदानानी वड़ा रूमा बुरता ईशा जरा आदिम रवगा वास्ता यक बूजीगी सपर कनगियत ईशानी बूजीगारा तुप्पाना गिप्तगत ड्राई मर्दुमा जीड़ित के नुमा मेरा यक परिश्तई पौलुसारा ग्वश्त के पौलुस मतुर्स तरा अल्लमिया बादशाह दीमा रवगियन हावन तई अमराइया ई द्राई मर्दुमा रक्कीनी ही बूजी पसलामती जमीने सराकेत भले छा चोला ई पृष्ठगत मर्दुमा जरा दौर कुर्तगत भले द्राई मर्दुम तयाबा सरबुत्तगेता हावंदे ग्वरा पा पौलुसा या कार्य अस्तात पमिश्का आयारा हिच्ची नबुत्तगत हावन चा पौलुसा बलाय कार गिरगियत। अक्स बिस्तो चारुमी पौलुस मां रोम जिंदाना पौलुस दिगा 2 साल रोम जिंदाना बंदी कनक बुत्तगा मर्दुम आये ग्वरा शतो हतका इशामा ईसा मसीह बाबता सरपदी दयाग बुत्तगा आया दुनिया ओ जहाने कलीसयाना निम्दी निविष्टा कुर्त अमी निम्दी बाइबला हवार कनक बुत्तगा मर्ची अमा निम्दिये कोलो मैं वास्ता हाँ पौलुसा
हावंदे कोलोए सर कनगा बाजें गमे ऊपार कुर्तगत आयारा जनकबू बेवरक कनकबू ओ चलूगा दर कनगो सिंगसार कनकबूत ओ गुडिया पोलसारा रोमा कुशकबूत हावंदा पोलसारा आजमाना यक मजनीन दादी दातगत पर्चा के पोलो से हबर रास्ते ता कि दुनियाए हिच चीज ना जिंद ना मर्ग मारा चा हावंदे मेहरा गीश कुटका हावंद ईसा मसीह द्रुशुमा मारा दीम दियग बुतग मारा कस चा आई जिता कुर्त नका दूसदारें ब्रातो गुहारा ब्याए माशुमा हम पाके हरवाहानी ई पैगामा सरजमे दुनिया हा सरकने ई वड़ा द्राय दुनिया सरपद बितका के हावंद ईसा मसीह मारा हावंद दे गुमा यकजा जिंदगी दात कुत का आमीन। ब्याए वती चक्का सा गिरें अश्तुमी किताब पाके हरवाहानी कुताकारी अवली जुस्त ईसा मसीहा चा नौदर बरा रूल कुद से नाजिल बुअगा ची गोश्त दूमी जुस्त कप कुर्तगे नान ओ शीर कुजाम गप्पे याता गीजा सहमी जुस्त अनन्या ओ सपीरहारा कुजां गुनाए सजा रस्तगत चारुमी जुस्त पतरस चा जिंदाना चों आजू बुत पंचुमी जुस्त पौलोसा अग्रपा बादशाह दीमा ईसा मसीह शाहिदी चोन दात शशुमी जुस्त पौलोसारा चा तुर्सनाकें जिरी तूपाना हावन दा चोन ओ पर्चा रखेंत आमीन।